बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन जवाज़ात के कानून के तहत ऐसे अफराद जो कंपनियों के मुलाजमीन हैं उनके लिए कवानीन ऐसे मुलाजमीन से मुख्तलिफ हैं जो बराह रास्त सऊदी शहरियों की ज़ेर कफ़ालत हैं। शहरियों की स्पॉन्सरशिप में आने वाले गैर मुल्की कारकुनों को अरबी में अमाला मंजिलिया कहा जाता है, जिसका मतलब घरेलू मुलाजमीन होता है। जवाज़ात के ट्विटर पर एक शख्स ने दरियाफ्त किया है कि क्या कंपनी के मुलाजिम की स्पॉन्सरशिप इनफिरादी में तब्दील की जा सकती है या नहीं। सऊदी महकमा पासपोर्ट का कहना था कि ऐसे अफराद जो कंपनी की स्पॉन्सरशिप में हैं उनकी कफालत इनफिरादी शोबे में मुंतकिल नहीं की जा सकती। वाज़ेह है कि सऊदी अरब में इमिग्रेशन कवानीन के मुताबिक कंपनियों और इदारों में पेशावर गैर मुल्कियों के इकामों का इजरा वजारत इफरादी कुव्वत की जानिब से जारी वर्क परमिट के बाद किया जाता है, जिसकी फीस मुकर्रर है। अलावा अजीम पेशावर गैर मुल्की कारकुनों के इकामों के इजरा और तजदीद के लिए सऊदीयाइजेशन के जुमरों को भी मद्देनजर रखा जाता है। दूसरी जानिब इनफिरादी स्पॉन्सर्स की जेर कफालत जो गैर मुल्की कारकुन होते हैं उनके इकामों के इजरा के लिए वजारत इफरादी कुव्वत से NOC और वर्क परमिट दरकार नहीं होता। इसी वजह से इनफिरादी मुलाजमीन के इकामों की तजदीद के लिए लेबर ऑफिस की कोई फीस नहीं होती। इनफिरादी मुलाजमीन में आमतौर पर घरेलू कारकुन होते हैं जिन्हें अमाला मंजिलिया कहा जाता है। घरेलू मुलाजमीन के जुमला उमूर की निगरानी महकमा पासपोर्ट यानी जवाज़ात के जिम्मे होती है। एक शख्स ने सवाल किया है कि 6 माह का खुरूज ओहदा वीज़ा जारी कराया था, अब सफ़र का इरादा मुलतवी कर दिया है, क्या खुरूज ओहदा कैंसिल कराने पर फीस वापस हो सकती है या नहीं। इस पर जवाज़ात का कहना था कि खुरूज ओहदा जारी कराने के बाद अदाशुदा फीस वापस नहीं ली जा सकती। जितने माह की फीस अदा की गई है इतने ही माह के लिए खुरूज ओहदा जारी किया जाता है। वाज़ेह है कि सऊदी महकमा पासपोर्ट के कानून के मुताबिक खुरूज ओहदा वीज़ा हासिल करने के लिए 100 रियाल माहाना बुनियाद पर फीस अदा करना होती है। इस एतबार से जितने महीनों का खुरूज ओहदा दरकार होता है उतने ही महीनों की फीस 100 रियाल माहाना के हिसाब से इदारे जवाज़ात के अकाउंट में जमा कराना ज़रूरी होती है। खुरूज ओहदा की अदाशुदा फीस उस वक्त तक वापस ली जा सकती है जब तक खुरूज ओहदा वीज़े की कमांड जवाज़ात को न दी गई हो। स्पॉन्सर की जानिब से फीस अदा करने के बाद खुरूज ओहदा की कार्रवाई मुकम्मल कर लेने का मतलब ये होता है कि जिस मकसद के लिए फीस अदा की गई थी वो हासिल कर लिया गया है। अगर कोई भी शख्स खुरूज ओहदा वीज़ा जारी करने के बाद उसे इस्तेमाल न करे तो लाजमी है कि एग्जिट री एंट्री को वक्त मुकर्रर के अंदर कैंसिल कराया जाए, बसूरत दीगर उस पर जुर्माना आयद किया जाता है। कारोबारी कानून की खिलाफ वर्जियां कौन सी हैं, जुर्माने कितने होंगे। सऊदी वजारत तिजारत ने कारोबारी कानून की खिलाफ वर्जियों और जुर्मानों का चार्ट जारी कर दिया है। वजारत तिजारत माजिद अल कसबी ने जुर्मानों की मंजूरी दी है। अखबार 24 के मुताबिक वजारत ने कारोबारी कानून की हर खिलाफ वर्जी पर जुर्माना मुकर्रर किया है। इंतहाई जुर्माना 1 लाख रियाल है। खिलाफ वर्जी दोहराने पर तिजारती मरकज सील करने का इंतबाह दिया गया है। वजारत तिजारत की जानिब से जारी करदा तफसीलात में बताया गया है कि एनर्जी एफिशिएंसी कार्ड चस्पान न करने पर 100 रियाल जुर्माना होगा। खिलाफ वर्जी दोहराने पर जुर्माना दुगना और तिजारती मरकज 1 हफ्ते के लिए सील कर दिया जाएगा। वजारत ने खिलाफ वर्जियों के बारे में भी आगाह किया है जिन्हें दोहराने पर जुर्माना 1000 रियाल होगा और दुकान 1 हफ्ते के लिए बंद की जाएगी। इन खिलाफ वर्जियों में सामान तिजारत पर कीमत दर्ज न करना, सामान फरोख्त करने या बिल देने से इनकार, बेकरी की जानिब से रोटी फराहम न करना, ऑनलाइन अदायगी की सहूलत न देना शामिल हैं। वजारत ने उन खिलाफ वर्जियों की भी वजाहत की है जिन पर 5000 रियाल जुर्माना होगा और दोहराने की सूरत में जुर्माना दुगना होगा और तिजारती मरकज 1 हफ्ते के लिए सील कर दिया जाएगा। इन खिलाफ वर्जियों में आटे या रोटी के पेड़े के वजन में 5% से ज्यादा कमी करना, अनजाने जराए से हासिल शुदा सामान जखीरा और इन्हें फरोख्त करना, गुमराह कुन मालूमात सामान तिजारत पर चस्पा करना शामिल हैं। बयान में मजीद कहा गया है कि आटे की रीपैकिंग या मुकर्रर काम के सिवा किसी और मकसद के लिए आटा इस्तेमाल करने पर 10,000 रियाल जुर्माना है। खिलाफ वर्जी दोहराने पर जुर्माना दुगना और
کاروبار ایک ہفتے کے لیے بند کر دیا جائے گا۔ وزارت کا کہنا ہے کہ خلاف ورزی پر جرمانے کے حوالے سے وزارت تجارت سے 60 دن کے اندر اپیل کی جا سکتی ہے۔ توکلنا ایپ میں مناسک گیٹ کی نئی سہولت۔ توکلنا ایپ میں عمرہ اور حج کے شعبے کے تحت فراہم کی جانے والی خدمات کو مزید بہتر بناتے ہوئے انہیں مناسک گیٹ کا عنوان دے دیا گیا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق سعودی مصنوعی ذہانت کے ادارے صدایا کی توکلنا ایپ پر سعودی شہریوں اور یہاں رہنے والے غیر ملکیوں کے لیے مختلف نوعیت کی خدمات فراہم کی جاتی ہیں۔ توکلنا ایپ پر جہاں کورونا ویکسینیشن کی بکنگ حاصل کی جا سکتی ہے، وہاں دیگر خدمات بھی مہیا ہیں جن میں حج اور عمرے کا شعبہ بھی موجود ہے۔ صدایا کی جانب سے توکلنا ایپ پر فراہم کی جانے والی خدمات کو مزید آسان بنانے کے لیے حج و عمرہ کے شعبے کے تحت فراہم کی جانے والی تمام خدمات کو یکجا کر دیا گیا ہے۔ حج و عمرہ شعبے کے تحت مناسک گیٹ کا اضافہ کیا گیا ہے، جس میں عمرہ پرمٹ کا اجرا، مسجد الحرم میں نماز کی ادائیگی، طواف، مسجد نبوی شریف میں روزہ کی زیارت کے لیے پرمٹ کا حصول بھی شامل ہے۔ مناسک گیٹ میں یہ سہولت بھی فراہم کی گئی ہے کہ پرمٹ کے اجرا سے قبل اس بات کا جائزہ لیا جا سکتا ہے کہ حرمین میں ازدحام کی کیا کیفیت ہے۔ واضح رہے کہ توکلنا ایپ کورونا وبا کے ابتدائی دور میں جاری کی گئی تھی، جب مملکت میں کورونا سے بچاؤ کے لیے کرفیو اور لاک ڈاؤن نافذ کیا گیا تھا۔ جدہ کو ایک نئی اور اچھوتی شکل میں ڈھالنے والا $20 ارب کا منصوبہ۔ بحیرہ احمر پر واقع سعودی عرب کا شہر ایک نئے ترقیاتی منصوبے کے تحت جدہ جلد ہی ایک نئی اور اچھوتی شکل میں ڈھلنے والا ہے۔ جدہ سینٹرل نامی منصوبے کے تحت اس دہائی کے آخر تک ساحلی شہر جدہ کو رہنے کے لیے دنیا کا بہترین شہر بنایا جائے گا۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان نے گزشتہ برس دسمبر میں اس منصوبے کی بنیاد رکھی اور اس پر $20 ارب خرچ ہوں گے۔ اس پروجیکٹ کے تحت ساحل پر 57 لاکھ مربع میٹر رقبے کو نئی شکل دی جائے گی۔ اس علاقے میں 17,000 رہائشی یونٹس، ہوٹلوں کے 2700 کمرے، ایک مرینا، ایک بیچ اور متعدد سبز مقامات بنائے جائیں گے جو علاقے کے 40% حصے پر محیط ہوں گے۔ اس کے علاوہ اسٹیٹ آف دا آرٹ اوشینریم، اوپرا ہاؤس اور ایک سپورٹس اسٹیڈیم بھی بنایا جائے گا۔ جدہ سینٹرل کی فیز 1 مین جدہ کی سب سے بڑی بیچ بنائی جائے گی، جس میں ایک پرائر مرینا، پارک اور پلے گراؤنڈ بنائے جائیں گے۔ اس پروجیکٹ کو 2027 تک مکمل کیا جائے گا۔ فیز 2 کو 2030 تک مکمل کیا جائے گا، جس میں گرین سپیسز، ایجوکیشنل ریسورسز، جدید اور قدیم ڈیزائن کے امتزاج سے بنائی گئی مسجد، لائبریری، کورل بے اور سمارٹ ٹیکنالوجی سے لیس عجائب گھر بنایا جائے گا۔ فیز 3 کا آغاز 2030 کے بعد ہوگا، جس میں بین الاقوامی سطح کے اسپتال اور ایک ایسی ڈسٹرکٹ بنائی جائے گی جو جدت اور کلچر کا اچھوتا نمونہ ہوگی۔ حائل ریجن میں لوٹ مار اور جھگڑے میں ملوث شہری گرفتار۔ سعودی عرب کے حائل ریجن کی بقا کمشنری میں پولیس نے لوٹ مار، مار پیٹ اور اسلحے کی نمائش کرنے والے ایک مقامی شہری کو گرفتار کر لیا ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی کے مطابق حائل پولیس کے ترجمان نے بتایا ہے کہ شہری کے قبضے سے نقدی، نشاور اشیاء بھی برآمد ہوئی ہیں۔ پولیس ترجمان نے کہا ہے کہ مقامی شہری کو قانونی کارروائی کے بعد پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ نسلی تفریق سے متعلق نعرے بازی پر $500 جرمانہ ہوگا۔ سعودی حکومت نے سماجی آداب کے منافی لائے عمل میں ترمیم کر کے 20 خلاف ورزیوں کی نشاندہی اور ان پر سزاؤں کی وضاحت کر دی ہے۔ عربی جریدے الوطن کے مطابق سعودی حکومت نے نسلی تفریق سے متعلق نعرے بازی کو قابل سزا جرم قرار دیتے ہوئے $500 جرمانہ مقرر کیا ہے۔ اس حوالے سے تفصیلات میں کہا گیا ہے کہ عوامی مقامات پر ایسی پوشاک پہن کر جانا جس پر نسلی تفریق کے جملے درج ہوں یا تصاویر بنی ہوں یا اس پر نسلی تفریق کا نعرہ درج ہو، وہ بھی مجرمانہ فعل میں شامل کیا جائے گا، جس پر $500 جرمانہ مقرر ہے۔ عوامی مقامات پر کچرا پھینکنے پر بھی $500 جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ ترامیم کے مطابق غیر اخلاقی حرکت پر پہلی بار $3000 جرمانہ ہوگا، جبکہ دوسری بار وہی حرکت کیے جانے پر جرمانے کی رقم دگنا کر دی جائے گی۔ سماجی آداب کے نئے لائے عمل میں کہا گیا ہے کہ جو شخص معذور اور بزرگوں کے لیے مختص نشستیں استعمال کرے گا، اس پر $200 جرمانہ ہوگا۔ عوامی مقامات پر لگائی گئی رکاوٹیں توڑنے پر $500 جرمانہ ہوگا۔ نئے لائے عمل کے مطابق لائن توڑنے والے پر $50 جرمانہ ہوگا۔ یہ جرمانہ ان افراد پر نہیں ہوگا جنہیں متعلقہ اداروں نے استثنا دیا ہوگا۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔